دی नॉलेज टीवी देखने वाले तमाम मुअज़्ज़ज़ दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए हैरान करने वाली वीडियो। आज बड़ा ही अनोखा वाक़या आपको दिखाएंगे। एक अलग वाक़या, एक पानी के आधे गिलास की मदद से 72 लोगों और 9 क्रू पायलट मेंबर्स की जान बचाई और इस काम को जहाज के एक पायलट ने सरअंजाम दिया था और जहाज में बैठे पैसेंजर्स में से किसी को कोई भी नुकसान तक नहीं पहुंचा। और ये जो वाक़या मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये 7 सितंबर 2010 की बात है, फ्लाइट नंबर 516। तो आइए दोस्तों, हम आज आपको इस सच्ची कहानी के बारे में बताते हैं। ये फ्लाइट 7 सितंबर को रशिया में एक शहर से उड़ी, मॉस्को के लिए, और ये जहाज 20 साल से इस एयरलाइन के इस्तेमाल में था। लेकिन उससे पहले इस जहाज में कभी भी पहले कोई वाक़या हादसा पेश नहीं आया था। इस जहाज में सब पायलट, क्रू मेंबर्स और मुसाफिर भी बहुत ज़्यादा मुतमिन थे। जब उन्होंने अपना सफ़र शुरू किया तो सब कुछ वैसे ही नॉर्मल था जैसे रूटीन के मुताबिक होता है। वैसे ही सब मुसाफिरों के कार्ड चेक किए, सीट बेल्ट बांधने को कहा और इसके बाद सफ़र का आगाज हो गया। लेकिन दोस्तों, जब ये जहाज साइबेरिया के गांव यूनिक्स के ऊपर से गुजरा तो जहाज में पहली दफ़ा किसी खराबी का अंदेशा हुआ। जहाज में जो डिवाइसेस लगी हुई थी उन्होंने इंतहाई अब नॉर्मल तरीके से काम करना शुरू कर दिया। उसके बाद जो कैबिन के अंदर की लाइट थी वो कभी ऑन और ऑफ होना शुरू हो गई। लेकिन उस जहाज के पायलट ने इस बात को इतना सीरियस नहीं लिया। उन्होंने एडीसी को बताया, लेकिन उन्होंने इस बात पर कोई रिएक्शन नहीं लिया और फ्लाइट जिस तरह चलती थी बिल्कुल उसी तरह चलती रही। और फिर एयरक्राफ्ट का जो कैप्टन था, जिसका नाम येवगेनी नोबल ऑसम था, उन्होंने मुसाफिरों के लिए एक ऐलान किया कि तमाम मुसाफिर परेशान ना हों, तसल्ली रखें और अपनी जगह पर आराम से बैठे रहें। और जहाज एक स्लाइट इन्वालन से गुजर रहा है, यानी कि जहाज एक बादलों से गुजर रहा है, जिसकी वजह से इसको कुछ परेशानी हो रही है। इस ऐलान के बाद लोगों में थोड़ा सा सुकून आया, तसल्ली मिली। लेकिन असल परेशानी तो अब शुरू हुई जब पायलट के ऐलान के 8 मिनट बाद जहाज की सब लाइट बिल्कुल ऑफ हो गई। यकदम सूरत हाल बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई, क्योंकि ये मामला सिर्फ लाइट ऑफ होने का नहीं था, बल्कि जहाज़ में तमाम डिवाइसेस और इलेक्ट्रॉनिक एक साथ काम करना छोड़ दिया। अब आप समझें कि जहाज़ एक तरफ से बिल्कुल नाकाम हो गया है। जो नेविगेशन थे उन्होंने भी काम करना छोड़ दिया, जहाज़ का रेडियो भी बंद हो गया, फ्यूल पंप वो भी बेकार हो गया। लेकिन अब पायलट को समझ नहीं आ रहा था कि ये जहाज़ को किधर लेकर जाना है। लेकिन दूसरी तरफ ये भी मसला था कि जहाज़ में इतना ही फ्यूल बाकी था जिससे वो सिर्फ हवा में 30 से 40 मिनट तक उड़ सकता था। अब हालत एकदम बहुत ही क्रिटिकल हो गई। अब पायलट के लिए मुश्किल बात यह थी कि जहाज में डिवाइसेस इलेक्ट्रॉनिक बंद होने की वजह से अब आसपास एयरपोर्ट तलाश करना मुश्किल हो रहा था जहां वो लैंड कर सकें। लेकिन अब ये बिल्कुल नामुमकिन हो गया था। फिर पायलट ने सबसे पहले जिस पॉइंट पर काम किया वो ये कि इलेक्ट्रिकल फेलियर हुआ। उस वक्त जहाज 34,780 फीट की ऊंचाई पे था। साथ ही जहाज में जनरेटर ऑब्जर्वेटरी था। उन्होंने रिस्टार्ट करना शुरू किया, लेकिन उनकी ये कोशिश भी नाकाम रही। अब पायलट के पास कोई तरीका नहीं था जिसे जहाज के एंगल को कंट्रोल करके जमीन की तरफ लाया जा सके। अब आपको दिलचस्प बात बताऊं, कैसे पायलट ने अपना दिमाग लड़ाया और उसने एक गिलास में आधा पानी डालकर गिलास को आधा फिल करके पानी के जरिए जहाज के एंगल को जज करने के लिए एक बड़े एजेंट तरीके पर काम शुरू किया। और वो ये तरीका था कि आजकल पायलट जहाज के कदीम निज़ाम होने की सूरत में भूल चुके थे। लेकिन पायलट ग्लास में मौजूद पानी की मूवमेंट को देखते हुए जहाज को मूव करना शुरू कर दिया और इस जहाज को जमीन की तरफ लाने की कोशिश की। और पायलट की इस ट्रिक ने वो जादू दिखाया और इस तरह पायलट ने जहाज को 34,780 फीट से लेकर तकरीबन 9,840 फीट के लेवल तक लेकर आया। ये ट्रिक जो पायलट ने लगाई थी यूं कुछ इस तरह थी कि मिसाल के तौर पर आप बिल्कुल अंधेरे में जा रहे हों और अगर आपके इंस्ट्रूमेंट काम करना छोड़ दें तो जहाज आपका ओवरटर्न भी हो जाए।
मतलब الٹا بھی ہو جائے تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا، اور آپ نے جہاز کو سیدھا ڈائریکشن میں زمین کی طرف لے کر آنا تھا۔ پھر پائلٹ کے دماغ میں یہ پانی کے گلاس والا آئیڈیا آیا تھا اور اس نے ویسا ہی کیا، جس کی وجہ سے جہاز کو ایک سیدھا ڈائریکشن میں لایا گیا۔ پھر اس کے بعد پائلٹ کے پاس ایک ہی چانس تھا، یہ کہ جنریٹر کو آن کریں، لیکن یہاں بھی بدقسمتی تھی، جنریٹر کام ہی نہیں کر رہا تھا، نہ ہی اس الیکٹریکل سٹی آن ہو رہی تھی۔ لیکن بعد میں پائلٹ کو زمین نظر آنا شروع ہو گئی۔ پھر پائلٹ نے سارا فوکس اس بات پر لگایا کہ کوئی آس پاس ایئرپورٹ نظر آئے جہاں پر وہ لینڈنگ کر سکیں، لیکن قسمت نے ساتھ دیا تو پائلٹ کو اسما نامی گاؤں کے پاس ایک لینڈنگ ٹریک نظر آیا، جو کہ دراصل ایک پرانا ایئرپورٹ تھا جس کو بہت دیر پہلے بند کر دیا گیا تھا۔ اس ایئرپورٹ پر صرف ایک ہی ہیلی کاپٹر لینڈنگ کرتا تھا۔ اس ایئرپورٹ پر کوئی بھی رابطے کے لیے کوئی ریڈیو وغیرہ موجود نہیں تھا، کچھ بھی نہیں تھا سوائے ایک شخص کے۔ وہ انسان اس ایئرپورٹ کا سپروائزر تھا۔ یہ انسان اس ایئرپورٹ پہ سب کچھ تھا، سارا کنٹرول اس کے ہاتھ میں تھا۔ اس کا نام سرجیل سیکٹوکوف تھا، لیکن جو اگلے چند منٹ میں ہوا کسی معجزے سے کم نہیں تھا، کیونکہ ایک نکارا ایئرپورٹ ہونے کے باوجود یہ انسان اپنی مرضی سے رن وے کو اتنے سالوں میں صاف کرتا تھا، ایک اچھی حالت میں اس ایئرپورٹ کو رکھا تھا۔ اس رن وے پر مشکل یہ تھی کہ اس کا ٹریک کی لمبائی صرف 4347 فٹ ہے، جبکہ اس جہاز کو لینڈنگ کے لیے 6560 فٹ کی لمبائی چاہیے تھی۔ جہاز کی سپیڈ بھی کافی زیادہ تھی، لیکن تمام کنڈیشن کو سامنے رکھ کے پائلٹ کے پاس یہ آخری چوائس تھی، وہ یہ جہاز کو جنگلات کے حوالے کرنے یا گرنے کی بجائے اس رن وے پر لینڈنگ کرے، اور پھر اس نے ایسا ہی کیا۔ تمام رسک کو سامنے رکھتے ہوئے ہر طرح کی احتیاط سے کام لیا۔ بالآخر پائلٹ نے جہاز کو رن وے پر اتارا، اور پائلٹ کی یہ تمام ٹرک احتیاط کی وجہ سے اس نے درجنوں لوگوں کی زندگیاں موت کے منہ میں جانے سے روک لیں۔ جہاز نے جب رن وے کو ہٹ کیا تو جہاز 520 فٹ تک جنگل کے اندر چلا گیا، جس کی وجہ سے جہاز کے ونگز درختوں کے ساتھ ٹکرانا شروع ہو گئے۔ لیکن یہی معجزہ تھا کہ جہاز کی سپیڈ میں کمی آنا شروع ہو گئی، اور کرو نے پھر ایمرجنسی گیٹ کھول دیے اور ساتھ ہی مسافروں کو سلائڈ کرنا شروع کر دیا۔ پھر اس طرح تمام 72 کے 72 مسافر اور 9 کرو ممبرز صحیح سلامت جہاز کے باہر آ گئے، اور کسی بھی مسافر کو ایک کراش تک نہیں آئی۔ پھر ساتھ ہی ان مسافروں کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے ساتھ ہی قریبی مقام یکوتا پہ لایا گیا، اور پھر دوسرے جہاز کے ذریعے ماسکو لے جایا گیا۔ پھر بعد میں انجینئرز کو اس جنگل میں لے جایا گیا اور اس کی مرمت کروائی گئی، اور بڑی مہارت سے اس جہاز کو رن وے پر ٹیک آف کیا، اور پھر کئی سالوں تک اس جہاز کو اسی ایئر لائن کے استعمال میں کیا گیا۔ اس پائلٹ کو سلام، جس نے اتنی مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے جہاز کی سب ڈیوائسز الیکٹرانک انسٹرومنٹ بند ہونے کی صورت میں بڑی مہارت سے ایک آدھے گلاس پانی کی مدد سے تمام مسافروں کرو ممبرز کو باحفاظت طریقے سے بچا لیا، اور یہ ہوائی سفر کا ایک بہت ہی بڑا معجزہ تھا۔ کچھ عرصے بعد رشیا گورنمنٹ نے ایک بڑی تقریب منعقد کی، اور انہوں نے دونوں پائلٹ کو، کرو ممبرز کو، اور جو رن وے پر ایک شخص تھا، ان سب کو اکٹھا کر کے سویلین ہائس ایوارڈ سے نوازا گیا۔ بات یہ ہے کہ مشکل وقت کسی پر بھی آ سکتا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ ان مشکلات میں کون دماغ سے کام لیتا ہے اور کون ان مشکلات کے آگے ہار مان لیتا ہے۔ تو اللہ پاک ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے اور تمام مشکلوں سے لڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا اور اپنی فیملیز کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔